वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ बात कर लेते हैं 12 रिजर्व सीटों का मामला जिसके ऊपर डेडलॉक बरकरार है, क्योंकि हुकूमत ये क्लेम करती है कि उन्होंने तो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की मैक्सिमम जो डिमांड्स थी वो पूरी कर ली थी, वो मान ली थी, कुछ पे तो अमल दरामद भी शुरू हो गया था। तो फिर ये मामला इतना ख़राब कैसे हुआ कि सूरत हाल आज ये है कि वहाँ पे शहादतों के हवाले से अनवेरीफाइड रिपोर्ट्स, मैं एक बार फिर से ये मेंशन कर दूँ कि उस हवाले से आ रही हैं। इंतखाब सबसे बड़ी ख़बर होना चाहिए था आज़ाद कश्मीर में आज, लेकिन इंतखाब से ज़्यादा जो मुजाहरे हो रहे हैं वो इस वक्त अगर आप सोशल मीडिया देखें, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया तो उस तरह से रिपोर्ट नहीं कर रहा, सारी खबरें उस एहतजाज के हवाले से हैं। यहाँ पर भी एहतजाज हुआ है, इस मामले के हवाले से बात करेंगे। और फिर जो गवर्नमेंट क्लेम कर रही है कि ये जो मुजाहिरीन थे ये आर्म्ड है, मुजाहिरीन में से भी गोली चलती है। हमेशा किसी भी मुजाहिरे में अक्सर गवर्नमेंट्स यही क्लेम करती दिखाई देती हैं, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में क्या सच्चाई है इसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। नसीम सिद्दीकी साहब से मैं गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ, वहीं से कंटिन्यू करेंगे। अगर फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट हम ये समझ लें कि मुजाहिरीन में भी कोई थर्ड पार्टी, थर्ड एलिमेंट होता है जो वाकई दुनिया में कहीं पे भी हालात ख़राब करना चाहता है, आर्म्ड मुजाहिरीन है वहाँ पे, या जो वाकई सूरत हाल ख़राब करना चाहते हैं, तो उसकी ज़िम्मेदारी भी किसके ऊपर आयद होती है? मुझे देखिए, मैंने अक्सर देखा है कि जब बहुत बड़े बड़े मजमे होते हैं ना, तो उसमें पार्टियां ये ज़िम्मेदारी खुद ले लेती हैं कि हमारे दरमियान में कोई ऐसा शर अंगेज़ शख्स नहीं होना चाहिए जो हमारी तहरीक को जो है ख़राब कर सके। उनका क्लेम ये होता है कि गवर्नमेंट की तरफ से लोगों को हमारे मजमे में छोड़ दिया जाता है और वो कोई ऐसी शरारत करते हैं जिसकी वजह से एकदम से भगदड़ मच जाती है या इंतशार फैलना शुरू हो जाता है। दोनों की तरफ से क्लेम किया जाता है, लेकिन ये गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है कि अगर कोई इस तरह के शर अंगेज़ लोग वहाँ मौजूद है, कहाँ से आए वो, किस तरह उनके पास हथियार है, ज़िम्मेदारी तो गवर्नमेंट की ही बनती है, लेकिन आवाम की भी बनती है कि अगर उनके दरमियान में कोई इस किस्म के लोग हों तो उनको जो है उनको निशानदेही उनकी करनी चाहिए। दूसरी बात जो आपने की, ये 12 सीटों वाली बात, देखिए फिर वही बात आ जाती है कि हम कश्मीरियों की हक रायदही की बात करते हैं। कश्मीरियों का मुल्क है, कश्मीरियों के इलेक्शन है, उनका वज़ीर आज़म बनना है, उनका सदर बनना है। अगर कश्मीरियों की डिमांड है कि भाई आप जो है वो वोट ये 12 सीटें ख़त्म करें, आप जो कश्मीरी मुहाजिरीन हैं, कोई सियालकोट जाके बस गया, वो अपने हलके में भी तो वोट दे रहे हैं ना। जो पाकिस्तान में इलेक्शन होते हैं उनको भी तो वोट वो देते हैं ना। अगर उनको इतना ही शौक़ है या आप चाहते हैं कि वो अपने उससे जुड़े रहें, तो वो अपना हलका जहाँ से उनका ताल्लुक़ बनता है उस हलके में अपना वोट बनवाएं और वहाँ जाके वोट दें। ये तो नहीं हो सकता कि एक बंदा लाहौर में रह रहा है, वो कश्मीरी महाजिर है, तो उसको आपने वहाँ से जीत जाता है और फिर वो कश्मीर जाके असेंबली में बैठ जाता है। तो भाई आप वापस कश्मीर ही चले जाओ, आप वहीं पे रह लो, वहीं से इलेक्शन लड़ लो। फिर ये बात होती है कि ये जो 12 सीटें होती हैं ये मैनिपुलेट होती हैं। जो पंजाब में है वो जिसकी गवर्नमेंट पंजाब में होगी वो जीत जाएगा, जिसकी सिंध में है वो सिंध जीत जाएगा। बंदर बाट होगी, जो 2 पार्टियां कश्मीर में जीती होंगी वो उन वोटों को बार्गेन करके अपनी हुकूमत बना लेंगी, तो फिर कश्मीरियों की असल आवाज़ तो नहीं होती। बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। पिछले 4 साल में 4 वज़ीर आज़म आए हैं आज़ाद कश्मीर में, और सिर्फ यही नहीं, हुकूमत ये क्लेम करती है अब कि 1970 से ये सिलसिला चल रहा है, तो अब अचानक क्यों ये ज़ोर पकड़ गया मुतालिबा। हुकूमत का ये भी कहना है कि जो पहले जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की डिमांड्स आई थी 38, उसमें मेन ये मुतालिबा नहीं था। अब ये मेन सबसे बड़ा मुतालिबा क्यों हो गया? आपको क्या लगता है कि वज़न है हुकूमत, क्योंकि हुकूमत इसको फिर इस तरह से इस्टेब्लिश करती है कि ये कहीं और से जो है मुतालिबा आया है, डिस्टेबलाइज करने के हवाले से कहीं और से फंडिंग आई? अगर कहीं और की बात है तो वो तो हमारे यहाँ जब भी मौजूदा रजीम में कोई भी तबका फ़िक्र का इंसान उठ के एहतजाज करेगा तो उसको यही कहा जाएगा कि इसको कहीं से और से फंडिंग हो रही है। ये तो मैं इस चीज़ को तो मैं बिल्कुल तस्लीम ही नहीं करता। कश्मीरी, चूँकि कश्मीरी अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तान के साथ है, ठीक है, तो लिहाजा ये कहना उनकी जो है हुब्बुल वतनी पे आप क्वेश्चन उठा रहे हैं तो ये आप ज़्यादती कर रहे हैं उनके साथ, ठीक है। फंडिंग वाला मामला तो समझ में नहीं आता। दूसरी, जैसे नसीमा ही ने बात की कि 12 सीटों का मामला है, तो अगर कोई पंजाब में रह रहा है तो वो ठीक है, वो वहाँ से इलेक्शन लड़ता है तो उधर चला जाता है, तो वो कश्मीरी उधर जाके इलेक्शन लड़ ले। लेकिन इसमें किसी भी सूरत हमें ये हक हासिल नहीं है किसी भी गवर्नमेंट को, वो पंजाब गवर्नमेंट हो या सिंध गवर्नमेंट हो या आप कहें केपी गवर्नमेंट हो, किसी को भी ये हक हासिल नहीं है कि आप कश्मीरियों के जायज़ मुतालबे के ऊपर जो है वो सियासत करें और उनको बिल्कुल आप कहें कि जी वो इस हक से जो है वो दस्तबरदार हो जाए। उनका
چاہے 50 سال بعد ایک مطالبہ ہے، آج ایک چیز اگر اس کے لیے آواز نہیں اٹھائی جا رہی، 10 سال بعد اگر اس کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے تو یہ جواز نہیں ہے کہ وہ بات غلط ہے. ٹھیک ہے، ٹائم جو ہے وہ کسی چیز کو یہ پروف نہیں کرتا کہ یہ 10 سال پہلے کیوں نہیں جی مطالبہ ہوا. بھائی 10 سال پہلے ایک بات اگر نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، اگر آج 4 لوگ اپنے رائٹ کی بات کر رہے ہیں تو آپ ان سے حق چھین لیں گے کیونکہ جی یہ 10 سال پہلے نہیں ہوا تو ہم آج بھی نہیں ہونے دیں گے. آج کی دنیا ڈیفرنٹ ہے، آج کے جو ہے ان کی ضروریات ڈیفرنٹ ہیں، آج کی جنریشن کے جو ہے وہ مطالبات ڈیفرنٹ ہیں. ٹھیک ہے، انٹائرلی جو ہے آپ ہر چیز کو اگر آپ دو یا دو ڈیکیڈز یا 3 ڈیکیڈز میں جائیں گے تو پھر بہت پھر سارے سوالات وہ ساری چیزیں، پھر تو آپ ترقی، پھر آپ یہ نہ کہیں کہ آپ بھی 21ویں صدی میں رہ رہے ہیں. یہ بھی کہہ سکتے ہیں نا، خیر میں یہ کہنا ہی نہیں چاہتی، 1947 تک میں جانے والی تھی کہ پھر سب کہیں گے پہلے تو اکٹھے رہتے تھے. نہیں، آپ اس کے بعد دیکھ لیں کہ 1947 میں جب پاکستان اور ہندوستان علیحدہ ہوئے تو اس وقت ہندوستان میں 17 صوبے تھے اور ہمارے یہی 4 صوبے تھے. ہمارے ابھی بھی یہی 4 صوبے ہیں، جبکہ آبادی اس وقت 5-6 کروڑ تھی، شاید آج 26 کروڑ ہے. اور بھارت میں 17 کی بجائے اب 35-40 صوبے بن گئے. تو یہ تو وقت کی ضرورت ہوتی ہے. اور پھر یہ بات ہوتی ہے کہ جب کسی بھی علاقے کے لوگ ایک چیز کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا پیپلز وائس. یہاں پہ پیپلز وائس تھی کہ بریگزٹ کروایا جائے. برطانیہ نے نقصان اٹھایا، ڈیوڈ کیمرون کو اپنی وزارت عظمیٰ سے سیٹ سے ہاتھ دھونے پڑے، پر انہوں نے کروایا اور ہار گئے. لیکن اتنی سپیس آئی کیسے ریفیوجیز میں؟ ہیں تو وہ بھی کشمیری نا، جو یہاں پہ رہ کے اتنی آواز اٹھا رہے ہیں. پاکستان کی گورنمنٹ یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ آپ بھی تو برطانیہ میں موجود ہیں نا، آپ لنڈن میں موجود ہیں، تو اگر آپ اتنے سنسیئر ہیں تو پھر پاکستان کے حصوں میں رہنے والے ریفیوجی کشمیری بھی سنسیئر ہیں. وہ تو پھر یہ بھی کہتے ہیں 1975 میں جو پہلا وزیر اعظم بنا تھا وہ بھی ریفیوجی. دیکھیں یہ جو آواز اٹھا رہے ہیں ان کے پاس حق رائے دہی تو نہیں ہے. یہ یا تو ان سے بھی ووٹ لینا شروع کر دیں، کچھ سیٹیں برطانیہ کی بھی رکھ دیں کہ یہاں پہ مہاجرین موجود ہیں، یہاں ووٹنگ کرا لیں، یہاں سے جو جیتے اس کو ادھر کی اسمبلی میں بٹھا دیں. گڑبڑ ہے تو بات ہو رہی ہے نا 12 سیٹوں پہ. اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی وہاں پہنچی ہوئی ہے. بھئی آزاد کشمیر کو اپنی پارٹیاں بنانے دو، وہ تو ایک الگ ملک ہے، الگ لوگ ہیں. بلاول جا کے آپ نے سندھ میں کون سے جو ہے وہ دودھ شہد کی نہریں بہا دی ہیں جو آپ کشمیر میں بھی قبضہ کرنا چاہتے ہیں. آپ کی حکومت ہے وفاق کے اندر، آپ نے جو بینیفٹس دینے ہیں آپ دیں کشمیریوں کو. آپ نون لیگ وہاں پہ جیت کے کیا کرنا چاہتی ہے؟ وہ ایک ننھی سی خواہش نواز شریف کی کہ مجھے وزیر اعظم بنا دو. ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ کشمیریوں کا اگر کوئی ہے بات، ایکشن کمیٹی وہیں پہ پیدا ہوئے، انہی کے لوگ ہیں. آپ نے ہی بنائی ایکشن کمیٹی، آپ ہی ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے اور مذاکرات کرنے پڑتے ہیں. دوسری جنگ عظیم بھی ختم ہوئی تو ٹیبل کے اوپر ہی آ کے بات ختم ہوئی تھی. تو جب مذاکرات ہو رہے ہوتے ہیں تو خدا کے واسطے یہ الزام لگانے چھوڑ دیں. کیونکہ میں اب نام نہیں لوں گا، مطلب ہمیں ایک اس کے لیے بلایا گیا، ایک پریس کانفرنس میٹنگ ہوئی. اس میں ہمیں ثبوت دکھائے گئے کہ یہ شخص یہاں سے اس کو پیسے مل رہے ہیں، یہ فنڈنگ مل رہی ہے، دیکھیں راہ سے یہ پیسے نکلے، اس روٹ سے نکلے، اس کے پاس آئے، سب کچھ ہمیں دکھایا. اور پھر انہی صاحب کو آپ ووٹ ڈالنے کے لیے عدم اعتماد پہ آپ ان کو اسمبلی میں لے آئے کہ ہمارے لوگوں کو ووٹ دے دیا جائے. تو پھر اس وقت وہ ساری چیزیں کہاں چلے گی؟ اس کا مطلب ہے جو بات مان جائے تو اس کے جرم سارے معاف ہیں، اور اگر کوئی بات نہیں مانے تو اس پہ غداری کا ٹھپا لگ جائے گا. اپنے لوگ ہیں، ان سے غداری کے سرٹیفکیٹ نہ بانٹیں، ان کو اپنے ساتھ لے کے بیٹھیں. الزام ہو گیا اب تو. اگر کہیں پہ بھی ابھی آپ نے لیٹسٹ کل کی پریس کانفرنس سنی تھی نا، غداری کا جس پہ بھی الزام لگتا ہے نا، اس کے بارے میں تو مجھے زیادہ یقین ہونا شروع ہوتا ہے کہ کوئی صحیح انسان ہی ہے، کوئی محب وطن ہی ہے. پتہ نہیں کتنے اینٹی نیشنلسٹ جو ہیں جن کو قرار دیا گیا ہوگا وہ محب وطن ہوں. بے نظیر بھٹو پہ لگا تو ہم نے اعتراض اٹھایا، نواز شریف صاحب پہ خود نواز شریف پہ لگا، عمران خان جو ساری عمر پاکستان کا نام روشن کرتا رہا. چلو وہ تو پولیٹیشنز سے کچھ عرصے کے لیے آئے، وہ شخص تو 40 سال سے دنیا میں اگر کوئی جانا جاتا ہے. نہیں، یہ سیزنز ہوتے ہیں غداری کے، کہ اس سیزن میں وہ غدار ہے، وہ ایک ٹائٹل کی طرح ملتا ہے. بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ لوگوں نے جوائن کیا.